جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में आजकल ट्रांसजेंडर एक्ट की काफ़ी बाज़ गश्त सुनाई दे रही है। सोशल मीडिया पर कमेंट्स किए जा रहे हैं और मुख्तलिफ़ राय भी कायम की जा रही हैं। पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ मशहूर कुछ पर्सनैलिटीज़ ने भी इसके ऊपर सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है। कुछ नेगेटिव और कुछ पॉजिटिव अंदाज़े और गुमान किए जा रहे हैं। तो हमने सोचा कि क्यों ना आपको ट्रांसजेंडर एक्ट पाकिस्तान के बारे में मुकम्मल ब्रीफली बता दिया जाए कि इस एक्ट में गवर्नमेंट ने कौन कौन से कानून पास किए हैं और इनमें क्या पॉजिटिव है और क्या नेगेटिव है। और अगर आपने सोशल मीडिया पर कुछ भी इसके बारे में तबसरे देखे हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। हो सकता है कि आपके जहन में मौजूद मफरूज़ात पर मबनी चीज़ें इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल तब्दील हो जाएं। तो जी, ट्रांसजेंडर जो हैं, जो हमारे मुआशरे में मौजूद ख्वाजा सरा हैं, जो कुदरती तौर पर अल्लाह ताला की तरफ से ही ऐसे दुनिया में आते हैं, उनके लिए पूरी दुनिया में तमाम ममालिक में मुकम्मल तकरीबन कानून साजी हुई है। कानून उनके बारे में बिल्कुल वाज़ेह है, लेकिन पाकिस्तान में आज तक कोई ऐसा कानून ऑफिशियली वाज़े तौर पर मौजूद नहीं था जो स्पेसिफ़िकली ट्रांसजेंडर्स की बात करे, ख्वाजा सरा कम्युनिटी की बात करे या उनके राइट्स की बात करे। हमारे माशरे में अक्सर देखा गया है कि ख्वाजा सरा जो हैं वो जॉब से महरूम हैं, एजुकेशन से महरूम हैं और मुख्तलिफ़ राइट्स से महरूम हैं, जिसकी वजह से हमारे माशरे में ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर, इंसानी हकूक़ की बुनियादों के ऊपर एक कानून बनाया गया है जिसमें ख्वाजा सरा ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। तो नंबर वन बाय वन मैं आपको बताता जाता हूँ कि इस एक्ट में ये तकरीबन जो 8 से 9 पेजेस पर मौजूद एक्ट है, इसको मैंने फ़िल्टर करके, शॉर्ट करके, समराइज़ करके आपके सामने रखता हूँ कि इनमें जो चीदा बातें हैं वो क्या हैं और किस पॉइंट के ऊपर कन्फ्यूजन पाई जा रही है और उसकी क्या डिटेल्स हैं। सबसे पहले रिकग्निशन ऑफ जेंडर्स, यही बात के ऊपर कन्फ्यूजन पाई जा रही है सोशल मीडिया पर, जिसमें जहाँ तक मैंने देखा तो ये भी सोचा जा रहा है और कहा जा रहा है कि जेंडर को चेंज करने की आज़ादी दे दी गई है या फिर कुछ इस तरह की गैर अखलाकी या फिर कुछ ऐसी गैर मजहबी आज़ादी दे दी गई है जो हमारे मज़हब में मौजूद नहीं थी। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसको आप अगर देखें, पढ़ें तो हमें पता चलता है कि कानून में ये बात कही गई है कि जो लोग 18 ईयर्स ऑफ एज को पहुंचते हैं और उनको पता चलता है कि दे आर ट्रांसजेंडर्स, दे बिलोंग टू ख्वाजा सरा कम्युनिटी, तो फिर वो अपनी वो पहचान अपने आईडी कार्ड पर जो है वो दर्ज करवा सकते हैं। ये सहूलत आईडी कार्ड पर दर्ज करवाने की इसलिए दी गई है ताकि उन लोगों की फिर रिकग्निशन जो है वो ख्वाजा सरा के तौर पर की जा सके और ख्वाजा सरा के जो राइट्स सोसाइटी में मुख्तस किए गए हैं वो उनको मिल सके। इसका मकसद बिल्कुल ये नहीं है कि कोई इंसान, नॉर्मल इंसान अपने आप को जो है वो ख्वाजा सरा लिखवा सकता है। ऐसा नहीं कर सकता, बिकॉज देयर आर मेडिकल कंडीशंस देयर जिनको फुलफ़िल करने के बाद आपकी आईडी में आपकी अमेंडमेंट जो है वो की जाएगी। जिसका मतलब है कि मेडिकली आप अगर प्रूव्ड हैं कि आप ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो तब ही आपका अंदराज उसमें किया जाएगा ख्वाजा सरा में। अदरवाइज़ जो है वो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग जो मेल है या फीमेल है तो उसका अंदराज एज ए ट्रांसजेंडर कम्युनिटी उसके आईडी कार्ड पर नहीं किया जा सकता। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है जो गवर्नमेंट ने किया है कि हमारे मुआशरे में डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा है। मेल और फीमेल को अलग से ट्रीट किया जाता है, ख्वाजा सरा को हकीर नज़रों से या फिर उसको डिस्क्रिमिनेशन या फिर एक ऐसी नज़रों से देखा जाता है जो कि जैसे कि वो कोई बिलो द बेल्ट एक्ट्स किए जाते हैं या फिर उनको इंसानियत के वो हकूक़ फराहम नहीं किए जाते जिनके वो हकदार हैं। तो इसके बारे में स्पेसिफ़िकली कहा गया है कि मुआशरे में डिस्क्रिमिनेशन किसी भी बुनियाद और किसी भी बेस पर नहीं की जाएगी ट्रांसजेंडर्स के साथ। और उसके बाद कुछ उनके राइट्स को चीदा डिस्कस किया गया जो बड़े आम से तमाम लोगों के राइट्स हैं, जैसे कि राइट टू इनहेरिट है कि जितने भी ट्रांसजेंडर्स हैं
اگر ان کے والدین وفات پاتے ہیں تو ان کو ان کی پراپرٹی کے حق سے پہلے محروم کر دیا جاتا تھا، اب کوئی ان کو ان کے حق سے محروم نہیں کر سکتا. اور جو میل ٹرانسجینڈر ہیں وہ میل والا شیئر حاصل کریں گے اپنی انہیریٹنس پراپرٹی میں، اپنے فادر کی طرف سے، مدر کی طرف سے جو بھی ہوگی. اور جو فیمیل ٹرانسجینڈرز ہیں وہ فیمیل والا رائٹ جو ہے وہ آف انہیریٹنس جو ہے وہ ریسیو کریں گے. تو یہ ان کا انہیریٹنس کا رائٹ اسپیسیفک کیا گیا ہے. رائٹ ٹو ایجوکیشن، خواجہ سرا جو ہیں وہ اسکول میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں، ان کو کوئی بھی نہیں روک سکتا، ان کو کوئی بھی نکال نہیں سکتا، ان کو ڈسکریمنیٹ نہیں کر سکتا، ان کا حق ہے کہ وہ ایجوکیشن حاصل کریں. اس کے بعد ان کو رائٹ آف امپلائمنٹ دیا گیا ہے کہ اگر خواجہ سرا جو ہیں وہ کہیں پہ معاشرے میں کسی سرکاری نیم سرکاری ادارے میں جاب کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی رائٹ ان کو دیا گیا ہے کہ وہ جاب کر سکتے ہیں. سرکاری یا غیر سرکاری ادارے جو ہیں ان کو رائٹ آف جو جاب ہے اسے محروم نہیں کر سکتے. اس کے بعد رائٹ ٹو ہولڈ پبلک آفس ہے کہ اگر کوئی خواجہ سرا الیکشن کانٹیسٹ کرنا چاہتا ہے یا پھر کسی بھی قسم کی سرکاری عہدے پر آنا چاہتا ہے تو وہ بائی لا جو پروسیس ہے اس کو کمپلیٹ کر کے اگر آ سکتا ہے تو وہ اس کو ضرور ترجیح اور قانونی بنیادوں کے اوپر اس کو ضرور ایکسیپٹ کیا جائے گا اور اس کو کسی بھی پبلک آفس ہولڈ کرنے کے حق سے محروم نہیں کیا جا سکتا. اس کے بعد رائٹ ٹو ایکسیس دا پبلک پلیسز ہیں، پبلک پارکس ہیں، ہاسپٹلز ہیں، اسکولز ہیں، پبلک بلڈنگز ہیں، پبلک سروس آفیسز ہیں. جو کوئی بھی ایسے آفیسز ہیں، بلڈنگز ہیں یا جہاں کہیں بھی وہ ایک فری انسان جیسے عام دوسرے لوگ موو کرتے ہیں وہ بھی موو کر سکتے ہیں. ان کی ایکسیس کو ریسٹرکٹ نہیں کیا جا سکتا، ان کو روکا نہیں جا سکتا. اس کے بعد جی رائٹ ٹو پراپرٹی ہے اور فار ایگزامپل ہمارے معاشرے میں خواجہ سرا جو ہیں وہ پراپرٹی خرید بھی سکتے ہیں، پراپرٹی بیچ بھی سکتے ہیں اور پراپرٹی رینٹ پہ لے بھی سکتے ہیں اور پراپرٹی رینٹ پہ دے بھی سکتے ہیں، بالکل ایز اے نارمل ہیومن بینگ جیسے دوسرے انسان جو ہیں وہ یہ فنکشن سوسائٹی میں کرتے ہیں. اس کے بعد فنڈامنٹل رائٹس ہیں. فنڈامنٹل رائٹس میں بنیادی حقوق جو ہمارے کانسٹیٹیوشن نے بتائے ہیں، جو حقوق تمام لوگوں کو فراہم کیے جاتے ہیں، وہ فنڈامنٹل رائٹس بھی تمام لوگوں کو جو ٹرانسجینڈرز ہیں ان کو پرووائڈ کیے جائیں گے، جن میں وہی رائٹ آف ایجوکیشن ہے، رائٹ آف پریئر ہے، ریلیجن ہے، رائٹ آف ایجوکیشن ہے، رائٹ آف میڈیکل فیسیلیٹیز ہے اور باقی تمام سوسائٹی میں رہنے کے جو رائٹس ہیں وہ تمام ان کو گورنمنٹ نے پروٹیکٹ کیے ہیں. اور اس کے بعد گورنمنٹ نے ان کو ہراس کرنے کے جو ہے وہ پنشمنٹ بھی اس میں اسپیسیفائی کی ہے کہ ٹرانسجینڈرز کو جو ہے وہ کسی بھی بنیاد پر ہراساں نہیں کیا جا سکتا. اور ٹرانسجینڈرز کمیونٹی جو ہے اس کو یہ بھی اسپیسیفکلی بتایا گیا ہے کہ وہ UNHR جو اور اس کے بعد جو ہیومینٹی کو واچ کرنے والی آرگنائزیشنز ہیں اور ابنڈنس مین کے آفیسز ہیں اور پاکستان پینل کوڈ جو ہے، جو پنجاب پولیس کے ڈپارٹمنٹس ہیں یا کوئی بھی پولیس پاکستان میں جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ ویسے ہی ان کے حقوق کو پروٹیکٹ کریں گی اس ایکٹ کے انڈر جیسے باقی تمام لوگوں کے حقوق کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ تمام چیزیں اس میں دی گئی تھیں. ٹرانسجینڈر ایکٹ جو پاکستان میں ہے اس کے بارے میں جو بھی کنٹروورشل اوپینینز ہیں یا جو بھی ایسی رائے قائم کی جا رہی ہے جو کہ جس سے یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی غیر مذہبی غیر فطری ایکٹ یا قانون پاکستان میں پاس کیا گیا ہے تو وہ صرف لا علمی اور تحقیق کیے بنا اور سنی سنائی باتوں کا نتیجہ ہے. تو سوشل میڈیا ہائپ یا سوشل میڈیا فیک نیوز پر یقین کرنے کی بجائے آپ گوگل پر ٹرانسجینڈر ایکٹ PDF کاپی کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو خود بھی پڑھ سکتے ہیں. دس واز آل اباؤٹ ٹرانسجینڈر ایکٹ ان پاکستان. تھینک یو ویری مچ.